अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्ट्रेट टॉक विद कामरान यूसुफ। आज थोड़ी बात करेंगे साइफ़र के हवाले से। आपको पता है कि जो हालिया ऑडियो लीक हुई जिसमें वज़ीर-ए-आज़म उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साइफ़र या जो सिफारती मरासला है उसको लेकर के बातचीत कर रहे हैं। और इस सिफारती मरासले में जो एक दावा तहरीक इंसाफ की तरफ से आया, उनके कई रहनुमाओं ने एक तो ये कहा कि ये जो बातचीत हो रही है इससे एक बात की तस्दीक होती है कि साइफ़र जो है वो एक हकीकत था, और ये भी इससे साबित होता है कि इमरान खान को एक साजिश के ज़रिए उनके इक़्तिदार से अलग किया गया। जो दावा इसके अंदर जो सामने आया है तहरीक इंसाफ की तरफ से कि इमरान खान को बतौर वज़ीर-ए-आज़म जो उस वक्त के पाकिस्तान के सफ़ीर थे अमेरिका में असद मजीद, जो उन्होंने सिफारती मरासला वज़ारत ख़ारजा को भेजा, उससे उनको इब्तदाई तौर पे छुपाया गया। ये बहुत बड़ा दावा है और आज हक़ाइक़ के साथ आपको बताएंगे और कोशिश करेंगे कि ये दावा जो तहरीक इंसाफ का और इमरान खान साहब का किस हद तक दुरुस्त है कि उनको इस साइफ़र से इब्तदाई तौर पर आगाह नहीं किया गया था। लेकिन उससे पहले आई थिंक ये थोड़ा जानना ज़रूरी भी है। बहुत से लोगों को शायद पता भी हो कि साइफ़र क्या होता है, और बहुत से लोगों को शायद इसका अंदाज़ा भी नहीं होगा कि बुनियादी तौर पर ये जो साइफ़र है या जो सिफारती मरासला है ये होता क्या है। तो उस पर अगर थोड़ा सा फोकस करें तो मैं आम अल्फाज में अगर आपको बताऊं कि साइफ़र बुनियादी तौर पर होता क्या है। पूरी दुनिया में जहाँ भी सिफारती मिशन हैं, जब उनके जो एम्बेसडर्स हैं वापस अपनी हुकूमतों को किसी भी हसास नौइयत के मामले के ऊपर कोई कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, कोई बात उनको बताना चाहते हैं, तो एक ख़ास मैकेनिज़्म है जिसके ज़रिए वो पैगामात भिजवाए जाते हैं। क्योंकि ज़ाहिर है कि हसास नौइयत के मामलात होते हैं, उसमें नेशनल सिक्योरिटी, बाकी मुल्कों के मफादात की बात भी होती है। तो ज़ाहिर है कि ममालिक नहीं चाहते कि इस तरह की जो कम्युनिकेशन है या जो पैगामात हैं किसी और मुल्क के हाथ लगें, जिससे उनके जो मफादात हैं वो किसी तरीके से भी कॉम्प्रोमाइज़ हों। तो ये जो बुनियादी तौर पर साइफ़र है ये एक ऐसा तरीक़ाकार है जिसके तहत आम तौर पर अगर आपने किसी को पैगाम देना है जो ज़ाहिर है आपसे दूर है, आप उसे ईमेल करेंगे, आप उसे ख़त लिखेंगे या किसी और तरीके से आम अल्फाज में, सादा अल्फाज में वो पैगाम पहुँचाएँगे। लेकिन जो साइफ़र की जहाँ तक बात है, तो साइफ़र बुनियादी तौर पर एक ऐसा मैकेनिज़्म है जिसमें कोड वर्ड्स में बात की जाती है। यानी कि जो भी पैगाम है वो सादा अल्फाज में नहीं बल्कि उसको कन्वर्ट किया जाता है, पहले एक इनक्रिप्टेड लैंग्वेज कह दें या कोड्स में कन्वर्ट किया जाता है, और फिर उसको बाद में डी कोड किया जाता है उसको समझने के लिए। तो इस हवाले से बाकायदा तौर पर वज़ारत ख़ारजा के अंदर एक साइफ़र विंग है जिसकी ये ज़िम्मेदारी है कि इस तरह के पैगामात को कोड करना, उनको डी कोड करना। और ये इतना हसास नौइयत का मामला है कि इसके हवाले से एक बाकायदा बहुत सख्त SOPs हैं, बहुत ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी होती है। वैसे तो खैर सिक्योरिटी की बात करें, जो इन दिनों पाकिस्तान का मजाक बन रहा है ऊपर तले, जिस तरीके से वज़ीर-ए-आज़म हाउस से वज़ीर-ए-आज़म ऑफ़िस की ऑडियो लीक्स हो रही हैं, तो लगता तो नहीं है कि हमारे यहाँ शायद कोई भी जो चीज़ है वो महफूज है। बहरकैफ़ जो साइफ़र विंग का बुनियादी तौर पर काम है, और जब कोई इस तरह का सिफारती मरासला मौसूल होता है वज़ारत ख़ारजा को, तो एक लिमिटेड जो लोग हैं सिर्फ़ उन्हीं को उस साइफ़र जो है उस तक रसाई होती है। और इसके हवाले से इतनी सख्त SOPs हैं कि ना तो इस साइफ़र की कोई कॉपी आप कर सकते हैं, ना उसका कोई फ़ोटो ले सकते हैं, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर उसकी कॉपी ले ली जाए या किसी और के पास चली जाए तो वो फिर जो आपका सारा एक इनक्रिप्टेड जो मैसेजिंग होती है वो फिर कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है, और फिर इस सारे जो मैकेनिज़्म का कोई फ़ायदा नहीं है। एक मिसाल आपको मैं इस तरह से भी देता हूँ कि जब किसी भी तरह का साइफ़र, लेट्स से कि उस साइफ़र के अंदर वज़ारत ख़ज़ाना से मुताल्लिक़ कोई अहम बातचीत है, कोई अर्जेंट नौइयत का मैयर है, तो वो जो साइफ़र है वो साइफ़र विंग का ही बंदा, वो डाक के ज़रिए भी नहीं, वो साइफ़र विंग का बंदा ख़ुद वो साइफ़र लेकर के या तो वज़ीर ख़ज़ाना या सेक्रेटरी ख़ज़ाना या जो भी मुतल्लिक़ा हुकाम है उसके पास लेके जाएगा। वो अपने सामने
وہ سائفر اسے دکھائے گا، اس کا ٹیکسٹ، اس کا کانٹیکسٹ اسے سمجھائے گا، اس کو نہ تو کاپی کرنے کی اجازت ہوگی، نہ ہی کسی قسم کا فوٹو لینے کی یا کچھ کرنے کی، وہ سائفر دکھا کے وہ پھر سائفر واپس لے آئے گا۔ تو یہ ایک تو بنیادی جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ سائفر ہوتا کیا ہے۔ اب جو بنیادی سوال ہے کہ کیا یہ جو 7 مارچ کو سفارتی مراسلہ موصول ہوا وزارت خارجہ کو، پاکستان کا جو مشن ہے امریکہ میں، واشنگٹن میں، کیا اس کو وزیراعظم عمران خان سے اس وقت جب وزیراعظم تھے ان سے چھپایا گیا؟ اس حوالے سے میں نے دفتر خارجہ کے جو متعلقہ حکام ہیں ان سے بیک گراؤنڈ میں جاننے کی کوشش کی کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ امریکہ جیسا اہم جو ہمارا ڈپلومیٹک مشن ہے وہاں سے اگر کوئی اتنا اہم نوعیت کا سفارتی مراسلہ آئے اور اسے وزیراعظم سے چھپا کے رکھا جائے؟ تو جواب مجھے یہ ملا کہ یہ امپاسبل ہے، یعنی کہ ون ورڈ میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ ناممکنات میں سے ہے کہ اس طرح کا جو سائفر پیغام ہے، اس طرح کا اہم جو کمیونیکیشن ہے وہ وزیراعظم سے چھپائی جائے، اور اگر کوئی چھپانے کی کوشش بھی کرے گا تو ان کے خیال میں ظاہر ہے کہ اس صورت میں سیکرٹری خارجہ کے پاس ہو سکتا ہے کہ وہ کوشش کرے کہ وہ جو مراسلہ ہے وہ وزیراعظم ہاؤس تک، وزیراعظم آفس تک نہ پہنچائے۔ تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ایسا شخص دفتر خارجہ کے اندر، وہ سیکرٹری خارجہ ہی کیوں نہ ہو، اتنا بڑا رسک لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور خاص کر کے جو سیکرٹری خارجہ سہیل محمود جو کل اب ریٹائر ہو گئے ہیں، ان کے بارے میں تو ویسے ہی یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی حالیہ تاریخ میں اگر جتنے ہم فورن سیکرٹریز دیکھیں تو جو فورن سیکرٹریز آئے ان میں سب سے کمزور ترین یہ فورن سیکرٹری تھے، یعنی کہ یہ اپنے آپ کو اسرٹ کروانے میں بالکل ناکام رہے۔ حالانکہ جو سیکرٹری خارجہ کی پوزیشن ہے وہ بڑی پاورفل پوزیشن ہوتی ہے، پرووائڈڈ کہ اس کو جو بندہ اس سیٹ پہ بیٹھا ہے کتنا اسرٹ کرواتا ہے۔ اس کی ایک ایگزامپل دفتر خارجہ کے لوگ یہ بھی دیتے ہیں کہ تیمینہ جنجوعہ جو سیکرٹری خارجہ رہی ہیں، وہ اتنی اسٹرانگ تھیں کہ ایٹ ٹائمز میٹنگز کے اندر آرمی چیف اور ڈی جی آئی اور ایون پرائم منسٹر کے سامنے بھی اپنے موقف پر ڈٹ جاتی تھیں، مطلب اتنا زیادہ ان کا اسٹرانگ ویو تھا۔ لیکن جہاں تک بات ہے سہیل محمود صاحب کی، وہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ایک کمزور سیکرٹری خارجہ تھے، تو ان سے یہ تصور کرنا کہ وہ اتنا بڑا رسک لیں گے کہ اس طرح کا جو سفارتی مراسلہ وہ وزیراعظم سے چھپائیں گے، یہ ناممکنات میں سے ہے۔ دوسرا، ہماری جو یادداشت ہے وہ بھی شاید بہت کمزور ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ اسکرین شاٹ پہ ابھی آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ اس حوالے سے دفتر خارجہ نے باضابطہ طور پر آلریڈی ایک بیان جاری کر چکا ہے کہ جو یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ شاید وزیراعظم سے یہ جو سائفر ہے، یہ جو سفارتی مراسلہ ہے وہ چھپایا گیا، انہوں نے کہا کہ اس میں بالکل بھی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ وزارت خارجہ جو ان کے ذمہ داری ہے وہ اس کو انجام دیتا ہے، اور اس طرح کے الزامات کہ شاید وزیراعظم سے اس طرح کا جو سفارتی مراسلہ ہے وہ چھپایا گیا، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دوسرا، خود جب شاہ محمود قریشی سے یہ سوال ہوا تو اس حوالے سے وہ وضاحت کر چکے ہیں ان الزامات کی، کہ انہوں نے خود کہا ہے کہ بالکل اس بات میں کوئی حقیقت نہیں ہے کہ جو سائفر ہے وہ وزیراعظم عمران خان سے چھپایا گیا تھا۔ تو یہ بنیادی طور پر حقیقت ہے۔ باقی سازش ہوئی سازش نہیں ہوئی اس پر پھر کسی دن تفصیل سے حقائق کے ساتھ آپ سے بات کریں گے، لیکن جہاں تک تحریک انصاف کا یہ دعویٰ کہ یہ جو سفارتی مراسلہ تھا یہ چھپایا گیا عمران خان صاحب سے، ابتدائی طور پر لگتا یہ ہے کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ جو مروجہ طریقہ کار ہے اس میں ممکن ہے ہی نہیں کہ اس طرح کا جو اہم سفارتی مراسلہ، اور خاص کر کے امریکہ کا سفیر آپ کو بھیج رہا ہو اور اس میں اہم خارجہ جو پالیسی کے معاملات ہیں اس پر بات ہو رہی ہے، اس کو وزیر اعظم سے چھپایا جائے۔ تو فیصلہ ظاہر ہے کہ آپ نے کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں سیاست بھی ان معاملات پر بہت زیادہ ہو رہی ہے، لیکن جو حقائق بتا رہے ہیں لگتا یہی ہے کہ تحریک انصاف کے ان دعووں میں کوئی حقیقت نہیں ہے کہ عمران خان صاحب سے یہ مراسلہ چھپایا گیا تھا۔